बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज इमरान खान ने 2-3 बड़े अहम मैसेजेस दिए। पहले इमरान खान और बुशरा बीबी के बारे में बता दूँ, क्योंकि इमरान खान की सेहत के बारे में काफ़ी क्या सराहियाँ होती हैं। इमरान खान की सेहत माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त है, वो बिल्कुल अच्छी सेहत में, और उन्होंने उनकी कोई ऐसा कंप्लेन नहीं है। सिर्फ ये है कि हमारी फैमिली ने दरख्वास्त डाली है उनका कंप्लीट मेडिकल चेकअप हो, क्योंकि लोग कह रहे हैं कि उनको कुछ दिया जाए, चला हो सकता है कि उनको दिया जाए, इससे हम मेडिकल चेकअप उनका कंप्लीट करवाना चाह रहे हैं। हाँ, बुशरा बीबी, उनकी तबीयत नहीं अच्छी, उनको चक्कर आ रहे हैं थोड़े दिनों से, और उनके लिए आज एप्लीकेशन डाली कि एक स्पेशलिस्ट देखे, एक डॉक्टर ने आके फ्रेंड्स ने देखा है, लेकिन उसने कोई ख़ास ऐसी कोई बात नहीं बताई, तो इसलिए उनके लिए आज बुशरा बीबी के लिए एप्लीकेशन डाली गई है कि स्पेशलिस्ट आकर उनका मुआयना करे, क्योंकि चलते वक्त वो कहती मुझे चक्कर आते हैं, और उनके लिए अब हमें डॉक्टर चाहिए। ये तो हो गई जो उनकी सेहत के बारे में दोनों की। आगे जो इमरान खान ने जहाँ से शुरू की, और उन्होंने बड़ा ताकीद करके कहा, और उन्होंने मुझे भी पूछा कि आप उनको बताते नहीं हो कि ये इमरान खान का मैसेज है। मैंने कहा मैं बताती हूँ कि ये इमरान खान का मैसेज है। तो कहते हैं कि फिर आपको क्यों अटैक कर रहे थे? मैंने कहा ताकि आपकी आवाज़ बंद हो जाए। इसलिए उन्होंने कहा ये यहाँ से शुरू करोगे कि जो मैं कह रही हूँ उस वक्त वो इमरान खान का मैसेज है। और इससे उन्होंने शुरू किया कि 1971 में हमूदुर्रहमान एक वाक़या हुआ, सानिया हुआ, जिसके अंदर एक शख्स जो जनरल याहिया खान था, उस वक्त वो इंचार्ज था, मार्शल लॉ उसका था, और पाकिस्तान और ईस्ट पाकिस्तान और वेस्ट पाकिस्तान दोनों अलग हो गए। कहते हैं कि इस सानिया के बाद एक हाई लेवल कमीशन बना जिसको हमूदुर्रहमान कमीशन कहते हैं। इसके अंदर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, सिंध हाई कोर्ट और पंजाब हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस इस कमीशन को हेड कर रहे थे। 4 साल उन्होंने लगाए तहकीकात में, कई 100 लोगों को उन्होंने इंटरव्यू किया। उनकी जो एडवाइजरी टीम थी उसके अंदर एयरफोर्स, मिलिट्री जो आर्मी और नेवी के साथ नुमाइंदे शामिल थे, जिन्होंने उनकी मदद की ये रिपोर्ट तैयार करने में। और उसकी जो फाइनल कंक्लूजन थी उसमें ये था कि ये जो जनरल याहिया खान था, इसने अपनी ज़ात के लिए, अपना इक़्तिदार को तोसी करने के लिए, लंबा करने के लिए, अपना इक़्तिदार को 10 साल खींचने के लिए इसने ऐसे फैसले किए जिसकी वजह से पाकिस्तान टूटा। उसमें सबसे अहम फैसला ये था कि जो सबसे बड़ी जमात थी, जो मुजीबुर्रहमान जिसका सरबराह थे, अवामी नेशनल लीग को उन्होंने दबा दिया। 162 में से उनको 160 सीटें मिली थी, उनको उन्होंने कबूल करने से इनकार किया। मुजीबुर्रहमान को जेल में डाला, और ये सोच के कि हम वेस्ट पाकिस्तान में हम अपने आप को ज़्यादा सीटें दिखाएंगे। और उसके बाद इन्होंने 24 मार्च 1971 में इन्होंने बाकायदा मुज़ाकरात किए मुजीबुर्रहमान के साथ, लेकिन उसी रात फुल फ्लेज्ड ऑपरेशन शुरू कर दिया, जिसमें 50,000 लोग, जो कहते हैं कि अनऑफिशियली वो कहते थे 50,000, लेकिन कई लाखों लोगों की जानें गई। कि कैसे हो सकता है कि रातों रात 10,000 लोगों को आपने 10,000 लोगों को आपने कैसे आइडेंटिफाई किया कि इनको पकड़ना है? एक रात 2 रातों के अंदर 10,000 लोग आप कैसे तहकीकात किए बगैर, आइडेंटिफाई किए बगैर आपने पकड़ लिया? इसका मतलब है ये प्री प्लान था। 9 मई जिन्होंने CCTV फुटेज सारी बिल्डिंगों की हटाई उन्होंने किया। अब नई सिचुएशन इस वक्त है कि अगर मैं आप बात करूँगी, पता नहीं आप लोग रिकॉर्ड कर सकते हो कि नहीं, मैं इसलिए कर रही हूँ। तो आसिम मुनीर ने 9 मई इसलिए करवाया ताकि PTI का शुरुआत कर दें। पहले फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन था, उन्होंने शुरुआत की इस बहाने से PTI को ख़त्म करने की। पहले इन्होंने इस बहाने से हज़ारों लोग पकड़े, इसके बाद किसी बहाने से आपने PTI का झंडा लिया, आपने पार्टी को दबाया, कोई कैंडिडेट खड़ा होता था उसको आपने
ہراساں کیا، لیکن پھر بھی بغیر سمبلس کے 8 فروری ایک انقلاب آیا. ہر قسم کے سمبل کے باوجود لوگوں نے جا کر اس ظلم کے نظام کے خلاف ووٹ ڈالا. 2/3 اکثریت ہوئی اور آپ نے اگلے دن 9 فروری کو آپ نے سارا الیکشن اس کو چوری کر دیا. اور اس کے بعد ایک کمشنر پنڈی جس کا آج کل کوئی نام نہیں لیتا لیکن عمران خان نے اس کو بھولے اور وہ کہتے ہیں آپ کو بھی ریمائنڈ کریں. ایک کمشنر نے آگے کہا میرا زمین گوارا نہیں کرتا کہ ہم نے 50 ہزار ووٹوں سے پی ٹی آئی جیت رہی تھی اور ہم نے ان کو ہرایا. پھر آپ نے کہا کہ وہ کمشنر کا دماغ خراب ہو گیا تھا کیونکہ اس کا ضمیر جاگ گیا، اس کا دماغ خراب ہو گیا. آپ نے اس کو کہیں غائب کر لیا. دوبارہ وہ شخص کمشنر کا کوئی پوچھتا بھی نہیں ہے اور وہ پوری اور نہ ہی کوئی میڈیا پوچھتا ہے کہ وہ کرتا ہے. اچھا، اس کے بعد آپ نے جو باقی جو رہ گئے آپ نے سزائیں دینا شروع کی 9 مئی کی. اس وقت جو سیٹیں پی ٹی آئی کو ملی تھی اس میں سے بھی اب آپ تھوڑا 2 10 12 کر کے اب وہ بھی چوری کر رہے ہیں. اب آپ نے کس کو نااہل کیا؟ اعجاز چودھری کو، کیونکہ آپ نے وہ سیٹ کس کو دے دی؟ رانا ثناء اللہ کو. اب آپ اپنے لوگوں کو لوگوں کی سیٹیں ناجائز نااہل کر کے ناجائز سزائیں دے کر ان کو اب نااہل کر کے ان کی سیٹیں آپ قبضہ کر رہے ہیں 2 4 کر کے. عمران خان نے یہی کہا کہ آپ دیکھیں کہ یہاں کیا ہو رہا ہے، آپ ان کی حکومت کو لیجیٹمائز نہ کریں. آپ کو سمجھے کیا کہہ رہے ہیں؟ ابھی جو بائی الیکشن تھے انہوں نے اس لیے ان کو کہا تھا کہ جو بائی الیکشن ہیں جب انہوں نے زیادتی کیا لوگوں کے اوپر، ان کو ناجائز نااہل کیا، ناجائز ان کو 10 سال کی سزائیں دی ہیں. آپ نے ان کی چھوڑی ہوئی ان کی قبضہ کی ہوئی سیٹوں کے اوپر آپ نے ان کو لیجیٹمائز نہیں کرنا کیونکہ نون لیگ نے پھر ان کو چوری کر کے لے جانا ہے. اس لیے انہوں نے کہا ہے کہ میں خراج تحسین پیش کرنا چاہتا ہوں کہ ساری نیشنل اسمبلی والوں نے اپنی کمیٹیاں چھوڑ دیں اور انہوں نے ریزائن دے دیا اور انہوں نے اپنی ساری مراد واپس کر دی. اب میں چاہ رہا ہوں کہ آج کی جو ان کی انہوں نے جو بھیجی ہیں ڈائریکشن، انہوں نے کہا کہ اب میں کہہ رہا ہوں سینٹ کی کمیٹیوں کو اب آپ چھوڑ، سارے سینیٹر جن کی کمیٹیوں میں بیٹھے ہیں ساری کمیٹیوں سے ریزائن کرتے ہیں. یہ آج کی ان کی انسٹرکشنز آ گئی ہیں کمیٹیوں کے لیے. اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ تھوڑے دنوں کے بعد میں اگلا پلان آف ایکشن نہیں، انہوں نے یہ نہیں بتایا، نہیں، انہوں نے صرف یہ کہا ہے کہ میں اگلا لائے عمل ہوں گا. اچھا، تیسرا پوائنٹ، اور کیونکہ ہمارے اس وقت ایم این اے بھی یہاں پہ موجود ہیں کے پی کے، انہوں نے تیسرا پوائنٹ، اور یہ بہت اہم ہے اور عمران خان اس پہ بہت سخت پریشان تھے اور ہمیں انہوں نے کئی دفعہ، ایک دفعہ نہیں 2 3 دفعہ اس کے بارے میں باری باری آگے کہا. یاد ہے نا میں نے کیا بتایا، اور کئی چیزیں آپ کو پتہ ہے صبح میں بھول بھی جاتی ہیں، لیکن انہوں نے کہا سب سے اہم چیز یہ ہے کہ جو کے پی میں آپریشن ہو رہا ہے یہ روکا جائے. کہتے اسی طرح جب ایک دفعہ انہوں نے پہلے آپریشن کیا تھا اے این پی کی حکومت کے اوپر یہ بات آئی تھی کیونکہ آگے جو بھی ایکٹ ان کا ہے یا جو بھی ان کے پاس ہے وہ پولیس آگے کرتا ہے. کہتے ہمارے پولیس کے اہلکار شہید ہو رہے ہیں، ہمارے دوسری طرف ہمارے لوگ شہید ہو رہے ہیں اور یہ چیز ہاتھ سے نکل جائے گی کیونکہ اس سے دہشت گردی بڑھے گی. کبھی بھی ان قسم کے آپریشن سے کم نہیں ہوا. 2004 سے آپ دیکھ رہے ہیں، اس سے پہلے کبھی پاکستان میں یہ چیزیں نہیں ہوتی کہ دہشت گردی بڑھتی کیوں ہے. جب آپ اپنوں کے اوپر بمباری کریں گے اور بے گناہ لوگ جائیں گے تو پھر دہشت گردی اسی چیز سے بڑھتی ہے. پھر انہوں نے کہا کہ افغانستان، کہتے افغانستان ہمارا بھائی مسلمان بھائی ملک ہے، افغانستان کے ساتھ آپ نے جان کے آپ اگر ان کے اوپر بمباری کریں گے جا کر تو آپ ان کے ساتھ یہ بالکل مت کریں. آپ نے جس طرح ان کے لوگوں کو یہاں پہ کئی 3 نسلوں سے یاد رہ رہے ہیں، ان کو جس طرح آپ نے بے دردی سے ان کو یہاں سے رسپیکٹفلی ان کو نکالا یہاں سے، یہ بالکل توہین کیا آپ نے اپنے بھائیوں کی. اور کبھی بھی آپ یاد رکھیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت کر کے کہاں گئے تھے؟ مدینہ. لوگوں نے ان کو اپنے گھروں میں کیا تھا کیونکہ ان کی مشکلات تھی، اپنے شہر میں ان کو اتنی
इतना उनको उन पे जुल्म किया जा रहा था। तो आज आपके मुसलमान भाई जब आपके पास आए हुए थे, आप उनको धक्के देके बाहर निकाल रहे हैं, ये उनके ऊपर उनको बड़ा दुख था। फिर उन्होंने कहा आपने एम्बेसडर को जैसे किया, मेरे ख्याल में वो वापस गए तो उनको वापस आने की इजाज़त नहीं दी। तो ये बड़ी इस पर उन्होंने बहुत इस पर सख्ती से इसका ना वो खुश नहीं थे इस बात पे। फिर उन्होंने कहा जो ड्रोन अटैक्स पाकिस्तान के अंदर हो रहे हैं और अफगानिस्तान, ये बंद होने चाहिए, ये बंद होने चाहिए। मुज़ाकरात के अलावा दुनिया में अमन का कोई और तरीक़ाकार नहीं है। और ये जो और उन्होंने क्या कहा, उन्होंने कहा ये आसिम मुनीर जो एंटी तालिबान जो लॉबी है उसको खुश करने के लिए कर रहा है, और जहाँ पे एक जंग नहीं है ये जंग बना रहा है ताकि यहाँ पे इतना फसाद शुरू हो जाए कि उसको दोबारा संभालना मुश्किल हो जाए। इसलिए इस परेशानी में इमरान खान ने कहा है कि मैं सारे अपने KP के MNAs, KP के MPAs सारों को कहता हूँ मिलकर इसके खिलाफ आप आवाज़ उठाएं, आप इसके खिलाफ आवाज़ उठाएं, लेकिन आप सारे मिलकर बैठें